पिछले कई साल से मगरबी मुल्कों की खुफिया एजेंसियां चीन पर तवज्जो मरकूज करने की जरूरत पर जोर देती रही हैं। यहां तक कि बरतानिया की खुफिया एजेंसी GCHQ के सरबराह ने चीन को मौजूदा दौर का बड़ा चैलेंज करार दिया है। उनका ये बयान एक ऐसे मौका पर सामने आया कि जब कई मगरबी मुल्कों में बहुत से ऐसे मुल्जिमान को गिरफ्तार किया गया कि जिन पर चीन के लिए जासूसी और हैकिंग करने का इल्जाम था। बरतानिया की एक अदालत ने 3 मुल्जिमान पर चीन के खुफिया इदारों की मदद करने के इल्जाम में फर्द जुर्म आयद की थी, जिसके बाद चीन के सफीर को बरतानिया के दफ्तर खारजा की जानिब से तलब किया गया। ये एक वाज़ेह इशारा था कि कैसे मगरिब और चीन के दरमियान पर्दों के पीछे लड़ी जाने वाली ताकत और असर व रसूख की पोशीदा जंग अब खुलकर सामने आ रही है। मगरिब यानी अमेरिका और उसके इत्तेहादी मुल्क इस खतरे से निमटने के लिए पुरअज़म तो हैं, लेकिन सीनियर एहलकारों को खदशा है कि मगरिब ने चीन के चैलेंज को ना तो बर वक्त संजीदा लिया और फिर मगरिब इंटेलिजेंस के एतबार से चीन से पीछे भी रह गया, जिसके बायस मगरबी ममालिक अब चीन के जासूसी नेटवर्क के सामने खुद को कमजोर महसूस कर रहे हैं और दोनों तरफ से मुमकिना तौर पर एक तबाहकुन गलती की जा सकती है। मगरबी ममालिक के हुकाम के खदशात में जो चीज़ सबसे ज़्यादा इजाफा करती है वो चीनी सदर शी जिनपिंग का ये अज़म है कि बीजिंग एक नया इंटरनेशनल ऑर्डर बनाएगा। बरतानवी खुफिया एजेंसी MI6 के सरबरा सर रिचर्ड मोर ने एक बार सहाफ़ियों को बताया था कि चीन दुनिया में सबसे ताकतवर मुल्क के तौर पर अमेरिका की जगह लेना चाहता है। ताहम कई साल तक इंतबा जारी करने के बाद मगरबी इंटेलिजेंस एजेंसियां कुछ अर्सा पहले तक चीन की सरगर्मियों पर तवज्जो मरकूज करने में मुश्किलात का शिकार थी। नाइजल इंस्कटर जब सन 2006 में रिटायर्ड हुए तो वो MI6 के डायरेक्टर बराए ऑपरेशंस एंड इंटेलिजेंस थे। उन्होंने बताया कि चीन बतौर अहम बैनुल अक़वामी ताकत उस वक्त उभरा जब हम दीगर मसाइल में उलझे हुए थे। जब इसी सदी के आगाज से चीन ने बतदरीज दुनिया में अपने कदम जमाना शुरू किए तो मगरबी मुल्क में पॉलिसी बनाने वालों और सिक्योरिटी इदारों की सोच और खुफिया इदारों की तवज्जो नाम नहाद दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और अफगानिस्तान और इराक में होने वाली जंगों पर मरकूज थी। अमेरिका और यूरोप में हुकाम इस बात का इतराफ करते हैं कि हालिया अरसे में रूस का जारहाना अंदाज और इसराइल गजा जंग फौरी चैलेंजेस बनकर सामने आए हैं। इसके साथ ही हुकूमत और बड़ी कंपनियों पर भी ये दबाव है कि वो चीन की वसी मार्केट तक रसाई हासिल करने की कोशिश करें, बजाय इसके कि चीन के साथ किसी किस्म की महाज आराई अख्तियार की जाए। सियासी रहनुमा चाहते थे कि उनकी खुफिया इदारों के सरबराह कभी भी चीन का बराह रास्त नाम लेकर इस पर इल्जाम आयद न करें और कंपनियां भी ये एतराफ करने के लिए तैयार नहीं थी कि उनके कारोबारी राजों को चीन की जानिब से हदफ बनाया जा रहा है। नाइजल इंस्कटर कहते हैं कि इस दौरान मुआशी और तजारती मफादात को ज़रूरत से ज़्यादा तरजीह दी जाती रही। चीनी खुफिया इदारे सन 2000 की दहाई में भी इंडस्ट्रियल जासूसी कर रहे थे, लेकिन मगरबी कंपनियां इस दौरान खामोश रहीं। वो कंपनियां ये सब इसलिए रिपोर्ट नहीं करना चाहती थी क्योंकि उन्हें डर था कि उनकी चीनी मार्केट में पोजीशन खराब हो जाएगी। एक और बड़ा चैलेंज ये भी रहा है कि चीन मगरबी ममालिक की खुफिया एजेंसियों के मुकाबले में मुख्तलिफ अंदाज में जासूसी करता है, जिसके बायस उसकी सरगर्मियों की निगरानी करना और उसके खिलाफ इकदाम उठाना बहुत मुश्किल है। एक मगरबी मुल्क के साबिक इंटेलिजेंस अफसर का कहना है कि उन्होंने अपने चीनी हम मनसब को गलती से ये कह दिया था कि चीन गलत किस्म की जासूसी करता है। वो दरअसल कहना ये चाहते थे कि मगरबी रियासतें एक खास किस्म की इंटेलिजेंस इकट्ठी करने को तरजीह देती थी ताकि उन्हें अपने दुश्मनों को समझने में आसानी हो, लेकिन चीनी जासूसों की तरजीहात मुख्तलिफ हैं। FBI के काउंटर इंटेलिजेंस एहलकार रोमान कहते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टी की पोजीशन की हिफाजत करना उनके लिए सबसे ज्यादा मायने रखता है। मुस्तहकम हुकूमत उनके लिए सबसे ज्यादा अहम है, इसलिए उन्हें मुआशी तरक्की फराहम करने की जरूरत है और चीन के जासूसों के लिए मगरबी टेक्नोलॉजी के राज हासिल करना एक अहम कौमी सलामती की जरूरत बन चुका है। मगरबी इंटेलिजेंस अफसरान का कहना है कि उनके चीनी हम मनसब चीन की सरकारी कंपनियों के साथ ये मालूमात ऐसे शेयर करते हैं जैसे मगरबी खुफिया इदारे अपने मुल्क की कंपनियों के साथ भी कभी नहीं करते। ऑस्ट्रेलियन सिक्योरिटी एंड इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन के सरबरा माइक बर्जीस कहते हैं कि मेरी एजेंसी गुज़िश्ता 74 सालों में कभी इतनी मसरूफ नहीं रही जितनी अब है। ऐसा बहुत कम होता है कि मैं मुल्कों पर इल्जाम आयद करूं, क्योंकि जब मैं बराह रास्त जासूसी की बात करता हूं तो हम भी उनकी जासूसी करते हैं। कमर्शियल जासूसी एक अलग और मुख्तलिफ चीज़ है और इसीलिए चीन को इस हवाले से खसूसी तवज्जो मिल रही है। मगरबी इत्तेहादियों को इस खतरे को समझने में देर लगी। वो कहते हैं कि मेरे ख्याल में ये सब एक तवील अरसे से जारी था और हम सभी इसे पकड़ ना सके। ख्याल रहे कि पीर को बरतानिया की अदालत ने 3 मुल्जिमान पर हांगकॉन्ग के खुफिया इदारों की मुआवनत करने पर फर्द जुर्म आयद की थी। चीन के पास इस काम के लिए वसाइल गैर मामूली हैं। एक मगरबी खुफिया इदारे के एहलकार का अंदाजा है कि चीन के पास 6 लाख ऐसे अफराद हैं जो इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी पर काम करते हैं, जो किसी भी दूसरी मगरबी रियासत से ज्यादा हैं। मगरबी सिक्योरिटी इदारे हर केस की बजाते खुद तफ्तीश करने की सलाहियत ही नहीं रखते। बरतानिया की इंटेलिजेंस एजेंसी MI5 के मुताबिक बरतानिया में 20,000 से ज्यादा अफराद को प्रोफेशनल नेटवर्किंग वेबसाइट्स जैसे लिंक्डइन के जरिए चीनी जासूसों ने पैगाम भेजे ताकि उनके साथ राब्ता कायम किया जा सके। MI5 के सरबराह कैन मैकेलन कहते हैं कि लोगों को ये मालूम नहीं होता कि वो किसी दूसरे मुल्क के इंटेलिजेंस एहलकार से बात कर रहे हैं, लेकिन आखिर
آخر میں وہ ایسی معلومات فراہم کر دیتے ہیں جو ان کی اپنی کمپنی کے مستقبل کو داؤ پر لگا دیتی ہے۔ یہ بے مثال مہمات ہیں جن کے اثرات نہ صرف قومی سلامتی پر پڑیں گے بلکہ معیشت بھی ان کے اثرات سے بچ نہیں سکے گی۔ ایک طرف تو چین کی زیادہ تر توجہ ملک کے اندر نگرانی یا جاسوسی کرنے پر ہے، لیکن وہ اکثر دیگر ممالک میں بھی خود پر ہونے والی تنقید کو روکنے کے لیے اپنے جاسوسوں کا استعمال کرتا ہے۔ حالیہ دنوں میں اطلاعات آتی رہی ہیں کہ چینی جاسوس مغربی ممالک کی سیاست میں دخل اندازی کرتے ہیں اور اس حوالے سے برطانیہ، بیلجیم اور جرمنی میں کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں۔ اس حوالے سے ایک انکوائری کینیڈا میں بھی چل رہی ہے۔ ایسی اطلاعات بھی موجود ہیں کہ چین نے یورپ اور امریکہ میں اپنے سمندر پار پولیس اسٹیشنز بھی قائم کر لیے ہیں۔ سیکیورٹی حکام کا کہنا ہے کہ مغرب میں مقیم اپنے ناقدین کو خاموش کروانے کے لیے چینی انٹیلیجنس افسران بذات خود کوئی کارروائی نہیں کرتے بلکہ نجی تفتیش کار بھرتی کرتے ہیں یا پھر دھمکی آمیز فون کالوں کا سہارا لیتے ہیں۔ سن 2000 کی دہائی سے شروع میں برطانوی حکومت کے آن لائن نظام پر حملے روس سے نہیں بلکہ چین کی طرف سے ہوئے تھے، جن کا مقصد تبت سے تعلق رکھنے والے اور اوغیار گروہوں کے حوالے سے معلومات اکٹھی کرنا تھا۔ دوسری جانب آسٹریلیا بھی اپنی ملکی سیاست میں چینی مداخلت کو لے کر فکر مند نظر آتا ہے۔ آسٹریلوی انٹیلیجنس ایجنسی کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایسی کارروائیاں 2016 میں بھانپنا شروع کی تھیں جن میں انتخابات میں کچھ امیدواروں کو کامیاب کروانے کی کوشش بھی شامل تھی۔ مائک برچن کا کہنا ہے کہ وہ اپنا ایجنڈا آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور انہیں یہ حق بھی حاصل ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے کہ وہ یہ سب خفیہ طریقوں سے کریں۔ اس کی روک تھام کے لیے آسٹریلیا نے 2018 میں نئے قوانین بھی متعارف کروائے تھے۔ جنوری 2022 میں MI5 نے ایک الرٹ جاری کیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ برطانیہ میں مقیم وکیل کرسٹائن لی برطانوی سیاسی جماعتوں کو چندہ دے رہے ہیں تاکہ چین کے ایجنڈے کو آگے بڑھایا جا سکے۔ کرسٹن لائن نے ان الزامات کی تردید کی تھی اور MI5 کے خلاف قانونی کارروائی بھی شروع کر دی تھی۔ برطانیہ میں 2023 میں ایک نیا نیشنل سیکیورٹی ایکٹ منظور کیا گیا تھا جس کے تحت اداروں کو دیگر ریاستوں کی جانب سے کی جانے والی مداخلت کو روکنے کے اختیارات دیے گئے تھے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ یہ اقدامات اٹھانے میں تاخیر سے کام لیا گیا۔ مغرب یقیناً چین کی جاسوسی کر رہا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے چینی جاسوس مغرب کی جاسوسی کرتے ہیں، لیکن چین کے حوالے سے انٹیلیجنس اکٹھی کرنا MI6 اور CIA جیسے خفیہ اداروں کے لیے ایک منفرد چیلنج ثابت ہو رہا ہے۔ چین کے اندر جاسوسی اور نگرانی کے لیے ایک وسیع نیٹ ورک موجود ہے اور چینی اداروں کے پاس چہروں کی شناخت بتانے اور ڈیجیٹل ٹریکنگ کرنے والی ٹیکنالوجی بھی موجود ہے، جس کی وجہ سے مغربی خفیہ ایجنسیوں کے لیے وہاں موجود اپنے انٹیلیجنس سے ملاقاتیں کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ تقریباً ایک دہائی قبل چین نے CIA کے ایجنٹس کے ایک بڑے نیٹ ورک کو اپنے ملک سے نکلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ دوسری جانب برطانوی اور امریکی اداروں کے لیے چینی ایجنٹس کی نگرانی کرنا اس لیے بھی مشکل ہے کیونکہ یہ ایجنٹس مغربی نہیں بلکہ اپنی بنائی ہوئی ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں۔ ایک مغربی افسر اس بات کا اقرار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم کہ چینی سیاسی دماغ کیسے سوچتے ہیں۔ معلومات کے فقدان کے سبب غلط فہمیاں پیدا ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں جن کے باعث مزید خطرات بڑھنے کا اندیشہ بھی رہتا ہے۔ سرد جنگ کے دوران بھی ایک ایسا وقت آیا تھا جب مغربی دنیا یہ جاننے میں ناکام ہوئی تھی کہ روس خود کو غیر محفوظ سمجھ رہا ہے۔ اس کے سبب دونوں فریقین ایک ایسی بھیانک جنگ کے قریب پہنچ گئے تھے جس سے دونوں ہی بچنا چاہتے تھے۔ ایسی ہی غلط فہمیاں پیدا ہونے کے خطرات آج بھی موجود ہیں، خاص طور پر چین کی تائیوان کو دوبارہ اپنے کنٹرول میں لینے کی خواہش وہ معاملہ ہے کہ جس کے سبب معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ ایسی ہی کشیدگی چین کے جنوبی سمندر میں بھی پائی جاتی ہے جہاں کوئی حادثہ یا کسی بڑے تنازع کا سبب بن سکتا ہے۔ MI6 کے سربراہ سر رچرڈ مور نے مجھے بتایا کہ ہمیں خطرناک دنیا میں جی رہے ہیں جہاں ہمیشہ تنازعات کے حوالے سے ہمیں فکر مند رہنا چاہیے اور ان سے بچنے کے لیے تیاری کرنی چاہیے، خاص طور پر اس وقت جب جہاں ایسی قوتیں ہیں جو کہ دوسروں کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ ایسے ہی موقعوں پر ہماری ایجنسی کی خدمات کام آتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کسی ممکنہ خطرے سے بچنے کے لیے معلومات یا انٹیلیجنس مہیا کرنا MI6 کی ذمہ داری ہے۔ سر رچرڈ کہتے ہیں کہ غلط فہمیاں ہمیشہ خطرناک ہوتی ہیں۔ ایسے ذرائع ہمیشہ کھلے رہنے چاہیے جہاں سے ہمیں ان لوگوں کے حوالے سے معلومات ملتی رہیں جن سے آپ کا مقابلہ ہے۔ دہشت گردی سے جڑے خطرات کے معاملے پر MI6 کے چینی خفیہ اداروں سے رابطے موجود ہیں۔ حالیہ دنوں میں امریکہ اور چینی فوج کے بھی کچھ رابطے بحال ہوئے جس کا دنیا بھر میں خیر مقدم کیا گیا۔ دونوں ممالک کی فوجوں اور سفارتی تعلقات کے سبب چین اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں موجود کشیدگی میں کمی آئی ہے، لیکن اب بھی اکثر مستقبل کے حوالے سے خطرے کی گھنٹیاں بجائی جاتی ہیں۔ ایسے میں چین کی مداخلت اور جاسوسی کے حوالے سے انکشافات عوام میں یہ ڈر پیدا کر رہے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات میں بھروسے کے فقدان کے سبب کوئی بڑا تنازع کھڑا ہو سکتا ہے۔ دونوں ملکوں کو ایک دوسرے کو سمجھنے کا کوئی راستہ نکالنا ہوگا تاکہ کسی بھی خطرناک تنازع سے بچا جا سکے۔